उन दिनों वालिद साहब सरकारी महकमे में एक अच्छी पोस्ट पर फाइज थे और इदारे की एक आला दर्जे की कॉलोनी में रिहाइश पजीर थे, जबकि हमारा साथ वाला बंगला खाली था। कुछ दिनों बाद वहाँ भी एक ऑफिसर आ गए। कॉलोनी की रस्म के मुताबिक पहले हमें इन नए पड़ोसियों से मिलने उनके घर जाना था, लिहाजा अम्मी और हम दोनों एक केक लेकर उनके घर चले गए। वो लोग हमसे मिलकर बहुत खुश हुए। 15 रोज बाद जब उन्होंने अपना घर अच्छी तरह सेट कर लिया तो आंटी अपनी बेटी निदा के हमरा हमारे घर आ गई। हमने भी उनकी खूब आवभगत की। उसके बाद तो आना जाना शुरू हो गया। हम सब बहन भाई एक उस्ताद आबिद साहब से ट्यूशन पढ़ते थे। वो उस्ताद हमारे घर आकर पढ़ाते थे। जब निदा के वालिद को इल्म हुआ तो उन्होंने अब्बू से कहा कि मेरी बेटी को भी ट्यूशन की ज़रूरत है, मैं चाहता हूँ कि वो आपके बच्चों के साथ पढ़ लिया करे, मैं आपका बहुत मशकूर हूँगा। वालिद साहब ने सर आबिद से बात की। पहले तो उन्होंने उज़र किया कि उनके पास किसी और को पढ़ाने का वक्त नहीं है। जब वालिद ने बताया कि हिदायत साहब की बच्ची और मेरे बेटे फरहान की एक ही क्लास है तो उन्होंने निदा को पढ़ाने की हामी भर ली। यूँ रोज़ शाम को ट्यूशन टाइम पर निदा हमारे घर आने लगी। सर आबिद पहले फरहान भाई और निदा को पढ़ा, क्योंकि दोनों का एक ही कोर्स था, दोनों को पढ़ाना आसान होता था। जब वो पढ़ चुकते तो सबक की तैयारी करते और सर हम दोनों बहनों और छोटे भाई को पढ़ाने लगते। रोज़ साथ पढ़ने की वजह से निदा और फरहान भाई की आपस में बेतकल्लुफ़ी हो गई। वो एक दूसरे में दिलचस्पी लेने लगे। अगर वो 2-4 दिन के लिए अपने गांव चली जाती तो भाई का उसके बगैर पढ़ाई में दिल नहीं लगता था। अब ये होने लगा कि फरहान और निदा काम करने की बजाय कॉपी पर एक दूसरे से लिख कर बातें करते। एक दिन अब्बू को अचानक कागज़ की ज़रूरत पड़ी। वो भाईजान के कमरे से उनकी मेज़ पर रखी कॉपी उठा लाए और उसमें से कागज़ निकालने लगे। जब कॉपी खोली तो वहाँ फरहान और निदा के सवाल और जवाब तहरीरी सूरत में लिखे हुए थे। अब्बू ने वो हिस्सा निकाल लिया और फरहान को बुलाकर कहा कि ये क्या है। वो चुप रहे। वालिद ने कागज़ निदा के वालिद को जाकर दिखा दिया और ट्यूशन आने से मना कर दिया। उस वक्त तो हमें इल्म ना हुआ कि ऐसा क्या हुआ है जो बाजी हमारे घर नहीं आ रही। बस इतना हमें बताया गया कि उसके अब्बू ने हमारे घर आने से मना कर दिया है। कुछ दिन बाद भाई फरहान ने छोटी बहन लुबना को अपनी कॉपी देकर कहा कि ये निदा को दे आओ और उससे कहना कि सर ने जो नोट्स मुझे दिए हैं वो तुम अपनी कॉपी पर उतार कर कॉपी वापस कर दो। इस तरह ये सिलसिला चलता रहा। एक रोज़ निदा के अब्बू ने लुबना को कॉपी निदा को देते हुए देख लिया। उन्होंने कॉपी चेक की जिसमें निदा ने फरहान को ख़त लिखा था। उन्होंने बेटी को खूब मारा और फिर कॉपी लाकर मेरे वालिद को दिखाई, तो जिस पर उन्होंने फरहान की दुर्गत बना डाली। उस रोज़ में असल मामले का पता चला। सर ने फरहान भाई को समझाया कि तुम मैट्रिक में हो, अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है, पहले खूब दिल लगाकर तालीम हासिल करो, फिर तुम जहाँ कहोगे तुम्हारे वालिद वहाँ तुम्हारी शादी कर देंगे, लेकिन अभी से इन फजूल कामों में अपना कीमती वक्त ज़ाया मत करो। फरहान भाई पर इश्क का भूत सवार हो चुका था। उन्हें खाना अच्छा लगता था और न पीना। उनकी सेहत गिरने लगी जैसे लकड़ी को दीमक लग जाए। हमारे शहर में ही छोटे चचा रहते थे। वो हमसे बहुत प्यार करते और सबके मसलों का हल करने में मदद करते थे। वो दोस्ताना अंदाज में हमसे बात करते थे। मैंने उन्हें फरहान भाई का मसला बताया और निदा की तस्वीर भी दिखाई। वो बोले, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे वालिद से बात करूँगा। इधर निदा को भी चैन न था। उसके वालिद ने उसके चचा ज़ाद से जल्द अज जल्द उसकी शादी करने की ठान ली। जब निदा ने देखा किसी सूरत इस अजाब से खलासी नहीं, तो एक रोज़ उसने अब्बू को फ़ोन किया और रो रो कर बताया कि उसके वालिद ज़बरदस्ती उसकी शादी चचा ज़ाद से कर रहे हैं, जिसे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। वालिद ने उसका दिल रखने के लिए कह दिया, अच्छा मैं किसी दिन आकर तुम्हारे वालिद से बात करूँगा कि वो सोच समझ कर फ़ैसला करें, इतनी जल्दी ना करें। निदा समझी कि मेरे वालिद उस पर मेहरबान हो गए हैं। बस एक दिन जबकि उसकी रस्म मंगनी की तारीख रखी जा रही थी, वो रात के 12 बजे हमारे घर के दरवाजे पर आ गई और उसने दस्तक दी। अब्बू ने दरवाज़ा खोला। निदा बोली, मुझे अंदर आने दीजिए। वालिद ने उसे अंदर आने दिया और पूछा, इस वक्त क्यों आई हो? वो बोली
کہ والد صاحب اسی جمعے کو میری منگنی کرنے والے ہیں، آپ آ کر انہیں روکیے، مجھے منان بالکل پسند نہیں ہے۔ اگر آپ نے ابو کو روکنے کا مجھ سے وعدہ نہ کیا تو میں آپ کے گھر سے نہیں جاؤں گی۔ والد صاحب نے بلا ٹالنے کو کہہ دیا، اچھا وعدہ رہا، میں منگل کے روز تمہارے والد کے پاس آ کر منگنی رکوا دوں گا، لیکن ابھی تم اپنے گھر چلی جاؤ۔ ندا ابو کے وعدے پر یقین کر کے گھر لوٹ گئی۔ والد صاحب نے ندا کے بھائی سے بات کی کہ تم کسی طرح اس کے دل میں فرحان کے لیے نفرت پیدا کر دو۔ وہ ندا کے دل میں تو فرحان کے لیے نفرت پیدا نہ کر سکا، البتہ اس نے اپنے ایک دوست کے ذریعے، جو فرحان کا بھی دوست تھا، یہ کام کر دکھایا کہ ندا کے بارے میں قسمیں کھا کر فرحان کو یقین دلایا کہ ندا اس کے ساتھ بھی شادی کا وعدہ کر چکی ہے اور اسے بھی چکر دیتی رہی ہے۔ فرحان کانوں کا کچا نکلا، اس نے دوست کی بات کا اعتبار کر لیا اور شک کی وجہ سے ندا سے دور ہو گیا۔ والد صاحب حسب وعدہ ندا کے گھر اس کے ابو کو سمجھانے منگل کے روز نہ گئے۔ اگلے دن وہ اپنے کپڑے اور زیورات لے کر ہمارے گھر آ بیٹھی کہ اب میں واپس گھر لوٹ کر نہیں جاؤں گی، آپ کو میری شادی فرحان سے ہی کرنا ہوگی۔ ابو پریشان ہو گئے، بولے کہ ہم جمعے سے پہلے تمہارے والد کو منا لیں گے، اب تم گھر چلی جاؤ۔ اس وقت فرحان بھائی بھی آ گئے اور ندا کی زبانی ایسی باتیں سنی تو اسے بازو سے پکڑ کر دروازے سے باہر لے گئے اور کہا کہ شریف گھرانوں کی لڑکیوں کا ایسا طور طریقہ نہیں ہوتا، نکل جاؤ میرے گھر سے اور دوبارہ اس گھر میں قدم مت رکھنا، اور نہ ہی میرے والد یا گھر والوں کو اس طرح پریشان کرنا۔ یہ منظر دیکھ کر ہم سب حیران رہ گئے، ہمیں لوگوں کا بھی ڈر تھا کہ ہماری بدنامی ہوگی، وہ ندا کے والد اور ہمارے بارے میں کیا سوچیں گے۔ جمعہ کے دن وہ صبح سویرے جاگی اور نماز پڑھی، اپنا کمرہ صاف کیا، گھر والوں کے لیے ناشتہ تیار کیا، سب کو ناشتہ کرایا۔ آج رات اس کی منگنی ہونے والی تھی، اس کی ماں تیاریوں میں مصروف ہو گئی۔ دوپہر کو اس نے اپنا کمرہ بند کر لیا اور کچھ دیر بعد فائر کی آواز آئی۔ آواز سن کر ماں دوڑی ہوئی آئی، مگر کمرہ اندر سے بند تھا۔ وہ بن جل مچھلی کی طرح تڑپنے لگی۔ اس نے بیٹوں کو آواز دی جو گھر میں نہ تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ گھر آئے تو ماں بیٹی کے کمرے کے دروازے کے باہر کھڑی رو رہی تھی۔ انہوں نے سیڑھی لگا کر روشن دان سے جھانکا اور پھر کسی طرح دروازہ توڑا۔ اندر جو منظر تھا وہ دید کے قابل نہ تھا۔ ندا نے اپنے والد کے پستول سے خود کو فائر کر کے ہلاک کر ڈالا تھا۔ پڑوسیوں نے پولیس کو فون کر دیا۔ اسی وقت پولیس آ گئی۔ انہوں نے کمرے کی تلاشی لی۔ میز پر رکھا ہوا ندا کا خط مل گیا۔ اس نے لکھا تھا کہ میں اپنی مرضی سے خودکشی کر رہی ہوں اور اپنی موت کی میں خود ذمہ دار ہوں۔ خودکشی کی وجہ یہ ہے کہ آج میری منگنی تھی، جبکہ میں اس لڑکے کو پسند نہیں کرتی جس کے ساتھ میری منگنی ہونے والی تھی۔ میں اپنے والدین سے شرمندہ اور معافی کی طلبگار ہوں کہ میں ان کی خوشی کو پورا نہیں کر سکی۔ اللہ کے واسطے امی ابو آپ دونوں مجھے معاف کر دینا۔ آپ نے میرے لیے بھلا ہی سوچا، مگر میں خود اپنے لیے بھلا نہیں سوچ سکی، جس کی سزا بھی میں نے خود کو دے دی ہے۔ خط پڑھ کر انسپیکٹر بھی آپ دیدہ ہو گیا۔ ہم سب ندا کی خودکشی کی خبر سن کر بہت زیادہ پشیمان تھے، خاص طور پر ابو اور فرحان، جنہوں نے ایک معصوم لڑکی کے جذبات کو نہ سمجھا اور اس کے سچے جذبوں کا احترام نہ کیا۔ اللہ تعالیٰ ہر بیٹی کو نیک ہدایت دے اور ایسی غلطی کی توفیق نہ دے کہ وہ خود اپنی زندگی کو موت کے حوالے کر دے۔ امید ہے دوستو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ۔